बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 29 जुलाई की तारीख और दोपहर तकरीबन 2 बजे तक की अपडेट्स। दोस्तों, जुर्म कभी छुपता नहीं और एक ना एक दिन उस जुर्म के हवाले से तमाम तर सबूत सामने आ जाते हैं। अभी 48 घंटों का वक्त भी नहीं गुजरा कि आज़ाद कश्मीर में होने वाली धांधली के हवाले से नंगी धांधली के हवाले से नंगी वीडियोज़ सामने आना शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसके ऊपर रद्द अमल दे चुकी है अब से थोड़ी देर पहले, और ये भी इत्तलात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है। इस पर पहले तमाम सियासी जमातों का रद्द अमल, मुल्की और बैन अवी मीडिया का रद्द अमल, स्टेक होल्डर्स इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं, वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। फिर आपको ये बताएंगे कि पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से इन तमाम तर मामलात का जिम्मेदार पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को, जी हाँ, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को करार दिया गया रियासत का नाम लेकर। और पाकिस्तान में रियासत जब कहा जाता है तो किसकी जानिब इशारा किया जाता है। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी क्यों कर इस बात के ऊपर मजबूर हुए कि वो अपने उस बयान से यू टर्न लें। फिर यह भी इत्तलात आई, कुछ लोग ये दावा करते नजर आए कि इन इलेक्शन से पहले मरियम नवाज साहबा ने अहम तरीन हलकों से मुलाकात की, रोना धोना किया और यह भी कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर हमें हमारा हिस्सा उस तरह से नहीं दिया गया जिस तरह से 8 फरवरी 2024 को दिया गया था। हम पहले से ज्यादा बेहतर अंदाज में आपकी खिदमत करने को तैयार हैं। उन्हें यह कहा गया कि आपने कंपेन नहीं चलाई गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। मियां नवाज शरीफ साहब एक मरतबा गए, मायूस होकर वापस लौट गए। उसके बाद मरियम नवाज साहबा अपने अब्बा जी को लेकर आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ हलकों के अंदर पहुंची और उसके बाद अपना हिस्सा हासिल करने के लिए अपने आप को अहल साबित किया। इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। आगाज हम करेंगे जंग की एक हेडलाइन के साथ। आप अच्छी तरह से समझते हैं कि इस हाइब्रिड रजीम को मुकम्मल तौर पर हमायत हासिल है पाकिस्तान के बड़े मेन स्ट्रीम मीडिया ग्रुप्स की, जिनमें सबसे बड़ा जंग ग्रुप, और वो क्यों कर इमरान खान साहब के बुक्स का शिकार है। अच्छी तरह से उसका एक पूरा बैकग्राउंड है, उसमें बार बार जाने की जरूरत नहीं। तो जंग अखबार ने यह हेडलाइन लगाई कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का पहला मरहला फ्री एंड फेयर करार। अब बज़ाहिर लगता तो यह है, जो उसको पढ़ने वाले हैं वो शायद ये समझते हैं कि किसी बैन अवी इदारे ने, किसी ऑब्जर्वर ने अपनी को रिपोर्ट पेश कर दी है 24, 36, 48 घंटों के अंदर और आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का पहला मरहला फ्री एंड फेयर करार दे दिया है। लेकिन जब हम इस खबर की तफसीलात में जाते हैं तो पता चलता है कि यह जनाब मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब का और मोहतरम अमीर मकाम साहब का ये एक बयान है, जिसमें वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और कहते हैं जनाब के हम ये समझते हैं कि जो नताइज आज़ाद कश्मीर के आए हैं और उसके ऊपर हम ये कह सकते हैं कि ये जो पहला मरहला है ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए हैं। अब इसके ऊपर बैन अवी मीडिया क्या बात कर रहा है और पाकिस्तान के अंदर जो निस्बतन एक आज़ादाना राय रखने वाले सहाफ़ी हैं वो क्या बात कर रहे हैं। सीनियर सहाफ़ी मुबशर जैदी साहब ने ट्वीट किया कि माजी में बचपन से लेके आज तक इसी किस्म की खबरें सुनते आते थे। जब भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर, जिसे हम मकबूजा कश्मीर कहते हैं, वहाँ पर इंतखाबात हुआ करते थे, नंगी धांधली हुआ करती थी, वीडियोज़ सामने आया करती थी, वहाँ पर हलाकतें भी हुआ करती थी और जो फोर्सेस हैं सिक्योरिटी फोर्सेस वो जुल्म सितम भी किया करती थी वहाँ के अवाम पर। किसे पता था कि इस किस्म के हालात आज़ाद कश्मीर के अंदर भी पैदा हो जाएंगे। और आज हम ये देख रहे हैं कि जिन चीज़ों पर एतराज़ हम मकबूजा कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से करते थे वो उस किस्म के एतराज़ात इस वक्त आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से किए जा रहे हैं। मैंने आपके सामने पाकिस्तानी मीडिया जंग बतौर मिसाल रखा, मैंने आपके सामने सीनियर सहाफ़ी मुबशर जैदी साहब का ट्वीट रखा। आलमी मीडिया की अगर बात कर लें तो BBC समेत, अल जज़ीरा समेत जो गैर मुल्की मीडिया है वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसके पीछे बड़ी तादाद है आज़ाद कश्मीर के अवाम की, जो कि 9 जून से लेकर आज तक तकरीबन 1.5 माह से ज़ायद का अरसा हो गया, वो धरने पर बैठे हुए हैं, एहतजाज कर रहे हैं और डेफिनेटली बड़े स्टेक होल्डर हैं। और पहले उनके साथ मुज़ाकरात किए जाते रहे, फिर अचानक एक रात उन्हें कलअदम करार दे दिया गया और उसके बाद पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर इंटरनेट बंद कर दिया गया। और फिर जो कुछ वहाँ पर हुआ इस दौरान वो आपके सामने है। इंतखाबात का ऐलान हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहाँ की एक अदालत ने बल्ले का निशान वापस किया। उसके बाद कोशिश की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ मफामत उस हवाले से अपने ग्राउंड्स के ऊपर, अपनी शराइत के ऊपर करने के हवाले से पैगामात पहुँचाए गए। इमरान खान साहब ने ग्रीन सिग्नल नहीं दिया, बल्ले का निशान वापस ले लिया गया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नजर आया कि ये तो वही होने जा रहा है जो 8 फरवरी 2024 को हुआ, जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर हुआ। उन्होंने फैसला लिया
اور ان انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ اس کے بعد عوام کا، آزاد کشمیر کی عوام کا ان انتخابات میں جو انٹرسٹ رہ گیا وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، اور 20-25% ٹرن آؤٹ کو 40% تک پہنچانے کے لیے کیا کیا گیا؟ دو قسم کی ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں، ایک اس میں جس میں ٹھپے پر ٹھپا لگایا جا رہا ہے، اور دوسری ویڈیو کچھ پیپلز پارٹی شیئر کر رہی ہے جس میں کچھ بیلٹ پیپرز کو آگ لگائی جا رہی ہے۔ تو کیا بیلٹ پیپر کو آگ لگا کر ٹرن آؤٹ بڑھایا جا سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ بڑے ایک مخصوص ایجنڈے اور پروپیگنڈے کے تحت دونوں قسم کی ویڈیوز آئی ہیں سامنے بیلنس کرنے کے لیے، کیونکہ جو آگ لگانے کی ویڈیو ہے اس سے کہیں زیادہ بڑی تعداد میں بیلٹس پیپر کے اوپر ٹھپے لگے، اور اگر ٹھپے نہیں بھی لگے اب تو آسان حل ڈھونڈ لیا گیا ہے کہ جیسے یہاں فارم 47 ہے وہاں پر بھی فارم موجود ہے، چاہے نمبر اس کا اپنا ہو، جو ایک فائنل نتیجہ ہوتا ہے اس کے اندر جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ اگر نواز شریف صاحب کے حلقے کے اندر آپ ووٹیں گے جو ہے وہ ڈالے گئے ووٹوں کی تعداد 90% تک پہنچا سکتے ہیں، 95% تک پہنچا سکتے ہیں، تو یہاں پر بھی بعض پولنگ سٹیشن سے اس قسم کی اطلاع تھی کہ 90-95% ٹرن آؤٹ ہو گیا، اور ان کا مقصد کیا تھا؟ مقصد ایک تو یہ مخصوص طور پر مسلم لیگ نواز کو کئی حلقوں میں فائدہ پہنچانا، اس کے ساتھ ساتھ پھر ٹرن آؤٹ کے حوالے سے بھی یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرنا کہ بڑا آزاد کشمیر کے عوام نے اس کے اندر انٹرسٹ لیا ہے۔ لیکن انٹرنیشنل میڈیا باقاعدہ یہ رپورٹ کرتا رہا کہ جہاں 2011، 2016، 2021 کے انتخابات کے اندر 60 سے 62% ٹرن آؤٹ آزاد کشمیر کے انتخابات کا رہتا رہا، وہاں اس پہلے مرحلے کے اندر میرپور ڈویژن میں، میرپور، کوٹلی اور بھمبر میں، میرپور اور کوٹلی میں خاص طور پر ٹرن آؤٹ 20% سے زیادہ نہیں تھا، اور جو آبزرورز ہوتے ہیں، جو ہم جیسے مزدور صحافی ہوتے ہیں، جو گزشتہ 25-26 برسوں سے فیلڈ کے اندر جا کر انتخابات کور کر رہے ہیں، وہ اچھی طرح سے آبزرو کر سکتے ہیں، اندازے بھی لگا سکتے ہیں، لوگوں سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر تو پریزائڈنگ افسران خود، پولنگ کا عملہ خود یہ بات کر رہا تھا کہ لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے بعد پولنگ کا وقت 1 گھنٹہ بڑھایا گیا، اس کے باوجود بھی اس ٹرن آؤٹ میں اضافہ نہیں کیا جا سکا۔ اس کے بعد رات 9 بجے کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے، کہاں مسلم لیگ نواز ایک حلقے کے اوپر جیت رہی تھی اور کہاں ٹرن آؤٹ 20% کے آس پاس تھا۔ پھر اس کے بعد اس قسم کی ویڈیوز بھی سامنے اب آ چکی ہیں، ابھی ہم آپ کو دکھاتے بھی ہیں، اور اس کے بعد پھر جو پاکستان پیپلز پارٹی نے شور کرنا شروع کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کیونکہ بظاہر لگتا یہ تھا کہ پیپلز پارٹی کو جب گلگت بلتستان دیا گیا تو اس وقت مسلم لیگ نواز نے اس کے اوپر کچھ اعتراض کیا۔ اطلاعات یہی ہیں، دعویٰ پاکستان تحریک انصاف کی حلقوں کی جانب سے بھی کیا جا رہا ہے، کچھ لوگ بات کر رہے ہیں جو ہے وہ شہباز گل صاحب کی کچھ خبروں کے حوالے سے بھی، اور کچھ دیگر پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع کے حوالے سے بھی، کچھ غیر جانبدار حلقے پاکستان کے اندر بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز نے دوبارہ سے روابط اپنے استوار کرنے کی کوشش کی، اور اس حوالے سے کچھ درمیانی رابطوں کو استعمال کیا گیا، کیونکہ اس قسم کا گرین سگنل آنا بند ہو چکا تھا۔ مری کے اندر جو ملاقات ہوئی شریف خاندان کی، اس کے بعد رابطے بحال کیے گئے اور پہلے سے زیادہ بہتر انداز میں خدمت کرنے کے مواقع انہیں فراہم کر جو ہے وہ کیے جانے کے حوالے سے یقین دہانیاں کرائی گئیں۔ اب یہ تو ہوتا ہے پاکستانی سیاست کے اندر، اس قسم کی چیزیں ماضی میں بھی شریف خاندان کرتا رہا، کیونکہ ڈیفینیٹلی دونوں طرف سے اپنی طرز کی بلیک میلنگ ہے، اور ریاست جسے کہا جاتا ہے پاکستان کے اندر مقتدر حلقے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ آگے چل کر 28ویں اور 29ویں ترمیم جس قسم کی وہ کروانا چاہتے ہیں، جو معاملات اس کے اندر وہ طے کرنا چاہتے ہیں، اس پر مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی ان کی حمایت کرے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی جنہیں گلگت بلتستان دیا گیا، شہباز شریف صاحب خاموش رہے، بجٹ انہوں نے پاس کروانا تھا، بدلے میں پیپلز پارٹی انہیں کیا دینے جا رہی ہے شہباز شریف صاحب کو شاید اندازہ نہیں، لیکن وہ اس سے زیادہ دے سکتے ہیں پاکستان کی ریاست کو، مقتدر حلقوں کو، اگر انہیں آزاد کشمیر کے اندر حکومت دے دی جائے۔ اس میں تمام تر سٹیک ہولڈرز کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ میں نے عالمی میڈیا، میں نے پاکستانی میڈیا اور آزاد صحافی جو سینئر صحافی ہیں پاکستان کے، ان کا آپ کے سامنے رد عمل رکھا، میں نے نواز لیگ کا آپ کے سامنے رد عمل رکھا کہ انہوں نے الیکشن کو فری اینڈ فیئر قرار دیا، میں نے پیپلز پارٹی کا رد عمل رکھا۔ اس وقت بھی راجہ پرویز اشرف ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پولنگ سٹیشن سے ووٹروں کو مار کر جو ہے وہ بھگایا گیا، فائرنگ کی گئی، پیپلز پارٹی کا ایک کارکن قتل بھی کیا گیا۔ اب اگر دیکھا جائے تو وہ تقریباً 75 سے 80% عوام جو کہ الیکشن کے اندر ووٹ ڈالنے ہی نہیں نکلی، بڑا سیفلی کہا جا سکتا ہے کہ یا تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی آواز پر لبیک کہا، یا پھر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی آواز پر لبیک کہا، کیونکہ انہوں نے بھی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کر رکھا ہے۔ تو جب پھر 75 سے 80% عوام نے ان انتخابات کے اندر کسی طور پر حصہ ہی نہیں لیا، تو پھر کیا ان انتخابات کو اسی طرح کے انتخابات قرار دیا جا سکتا ہے؟ بین الاقوامی میڈیا تو یہ بات کر رہا ہے کہ جیسے ماضی میں مقبوضہ کشمیر کے اندر انتخابات ہوا کرتے تھے، اور اب تو پاکستان میں کئی سینئر صحافیوں نے، جیسا کہ میں نے آپ کو ٹویٹ بتایا مبشر زیدی صاحب کا، وہ بھی اس حوالے سے بات کرنا شروع ہو گئے کہ یہ تو بالکل اسی قسم کے الیکشن ہے۔ پھر آخرکار ان الیکشن کی اہمیت کیا ہے؟ وہ جو کہا جاتا ہے کہ ہارڈ سٹیٹ پاکستان بن گیا ہے، کچھ لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ ہارڈ سٹیٹ نہیں جناب، ایک
आइनी स्टेट होना चाहिए। और जो इक़दामात आप उठा रहे हैं, जो कुछ इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बलूचिस्तान से लेके आज़ाद कश्मीर से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक चल रहा है, वो हार्ड स्टेट नहीं बल्कि एक फेल्ड स्टेट की निशानियां हैं। और इंटरनेशनल मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि सिर्फ इलेक्शन के दिन और पोलिंग के दौरान और फिर गिनती के दौरान ही 20 से ज़ायद लाशें आज़ाद कश्मीर के अंदर, चाहे वो रावलाकोट हो या फिर मीरपुर हो, वो गिरा दी गई। और चाहे इसकी तरफ से मुतज़ाद दावे दोनों जानिब से सामने जो है वो आ रहे हैं। सरकारी इंतज़ामिया आज़ाद कश्मीर की कुछ और बात कर रही है, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी कुछ और बात कर रही है, लेकिन बहरहाल अगर ग्राउंड के अंदर आज़ादाना तरीके से तहकीकात करने दी जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो सकता है। इससे पहले 1 माह पहले जो कुछ रावलाकोट में हुआ वो भी आपके सामने है। सेफली ये कहा जा रहा है कि 40 से 50 अफराद मौत के मुंह में जा चुके हैं, जिनमें से ज़्यादातर का ताल्लुक यानी 80% का ताल्लुक जो है वो आम आवाम के साथ है, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कारकुनान और दीगर लोग, और जिसमें कोई 15-20% जो हैं वो रियासती एहलकारों के जो हैं वो ओहदेदार हैं। और वाज़ेह तौर पर दोनों जानिब जो नुकसान हुआ डेफिनेटली वो रियासत आज़ाद कश्मीर का नुकसान है, रियासत पाकिस्तान का नुकसान है, पाकिस्तान के अवाम का नुकसान है, आज़ाद कश्मीर के अवाम का नुकसान है। और वो खित्ता जिसे हमारे बानी जो है वो पाकिस्तान की शरक करार दिया करते थे, एक हार्ड स्टेट के फार्मूले, नाम नहाद फार्मूले पर अमल करते हुए पाकिस्तान के फैसला साजों ने उसको इस वक्त किस नहज पर पहुंचा दिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो कि इस किस्म का दावा अक्सर औकात करते नजर आते हैं कि जनाब पीपल्स पार्टी एक जमहूरी सियासी जमात है और वो अवाम के किरदार के ऊपर यकीन रखती है। मौसूफ कल मुजफ्फराबाद पहुंचे, वहां पर उन्होंने वर्कर कन्वेंशन से खिताब किया और कुछ इन बिटवीन द लाइन्स उन्होंने बातें की, वो मैं आपके सामने रखता हूं और आपसे ही पूछता हूं कि आप ज़रा बताइए कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इन लाइनों से, इन जुमलों से उनकी मुराद क्या थी। क्या उन्होंने कहा? बड़ा वाज़ेह उन्होंने बात की इस हवाले से कि वो, क्योंकि उन्होंने कहा कभी उन्होंने ये का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कभी उन्होंने जनाब वो का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अब ये वो का लफ्ज़ पाकिस्तान में क्या वो रियासत पाकिस्तान के हवाले से इस्तेमाल कर रहे थे, किसके हवाले से इस्तेमाल कर रहे थे? पहले इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर रहे थे। उन्होंने कहा जनाब ये जुल्म कर रहे हैं, वो जुल्म कर रहे हैं, रियासत ये कर रही है, रियासत वो कर रही है। ये सब बिलावल ने कहा और उनका कॉन्टेक्स्ट अगर देखा जाए जो वो तकरीर कर रहे थे तो यकीनन वो इस्टेब्लिशमेंट थी। मगर फिर बिलावल साहब को इतलात के मुताबिक अपने असली बासिस का पैगाम मिल गया और मौसूफ फरमाने लगे कि मैं रियासत से मुराद इस्टेब्लिशमेंट नहीं थी, मैं रियासत आज़ाद कश्मीर की बात कर रहा था। अब उन्होंने कहा क्या, मैं उसको मजीद उसको वाज़ेह कर, उन्होंने कहा रियासत को फैसला करना है कि हमारे लिए कौमी मफाद ज़्यादा अहम है या नून लीग का मफाद। अब खुद सोचिए, क्या वो ये रियासत आज़ाद कश्मीर को कह रहे हैं कि उनके लिए कौमी मफाद अहम है या नून लीग का? फिर वो कहते हैं हम कौमी मफाद में रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, नून लीग के मफाद में नहीं। अब यहाँ वो कौन सी रियासत का जिक्र कर रहे हैं जब उन्होंने कहा कि हम कौमी मफाद में रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, नून लीग के मफाद में नहीं? बज़ाहिर शायद वो ये बताना चाहते हैं आवाम को और वोटर्स को कि ये फार्म 47 की हुकूमत का हिस्सा हम इसलिए बने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट जिसके अंदर नहीं बना गया क्योंकि ये रियासत पाकिस्तान का मफाद था। तो अगर रियासत पाकिस्तान का वहाँ पर यह मफाद था तो यहाँ भी फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर कुछ उनका और मफाद है, इसके साथ भी आपको खड़ा होना होगा। फिर कहते हैं आंखें खोलें, नून लीग के मफाद पर पाकिस्तान का क्या हाल हुआ। यानी नून लीग के मफाद में 8 फरवरी 2024 को जो कुछ जिस तरह से मैंडेट उनको दिया गया, उसके बाद पाकिस्तान का क्या हुआ? बिलावल भुट्टो साहब सवाल उठा रहे हैं और कहते हैं कश्मीर के साथ क्या कर रहे हैं। यानी दबे अल्फाज में वो ये बात तस्लीम कर रहे हैं कि पाकिस्तान का भी आपने खुदा न ख्वास्ता बेड़ा गर्क कर दिया और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी आप करने जा रहे हैं, और फिर ये भी कह रहे हैं कि ये आज़ाद कश्मीर है, हम इसे मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। तो क्या ये सारी बातें वो आज़ाद कश्मीर की रियासत को कह रहे हैं? वहाँ पर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और बज़ाहिर तो आइडियल तारीफ यही है कि रियासत अवाम हुआ करती है, अवाम ना हो तो रियासत किस बात की। लेकिन पाकिस्तान के अंदर रियासत का लफ्ज़ है वो किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, इस बात का अंदाज़ा अच्छी तरह से ना सिर्फ पूरी पाकिस्तानी अवाम को है, पाकिस्तानी मीडिया को है, तमाम गैर जानिबदार हलकों को है, बल्कि पूरी दुनिया का मीडिया भी इस हवाले से जानता है, समझता है कि पाकिस्तान में रियासत किसे कहा जाता है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ा वाज़ेह और साफ अल्फाज में, चाहे उन्होंने GHQ का नाम नहीं लिया, चाहे उन्होंने फील्ड मार्शल का नाम नहीं लिया, चाहे उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लिया, ये तमाम तर बातें उन्होंने डेफिनेटली पाकिस्तान के इन फैसला साजों से मुतल्लिक ही की, डेफिनेटली, क्योंकि उनके पास भी इस किस्म की इत्तलात मौजूद थी
کہ مریم نواز صاحبہ ایک ملاقات کر چکی ہیں اہم ترین عسکری شخصیت پاکستان میں. ڈیفینیٹلی دعویٰ تو فیلڈ مارشل صاحب سے ان کی ملاقات کا کیا جا رہا ہے, یہی کہا جا رہا ہے, انکنفرمڈ اطلاعات ہیں. ڈیفینیٹلی اس حوالے سے کوئی دونوں جانب سے تصدیق یا تردید تو نہیں آئی, لیکن دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اس قسم کی ملاقات ہوئی آزاد کشمیر کے انتخابات سے پہلے, جس میں رونا دھونا کیا گیا مریم نواز صاحبہ کی جانب سے اور کہا گیا کہ جناب ہمیں وہاں پر حصہ نہیں ملا, یہاں پر ہمیں حصہ دیا جائے. اور پہلا مرحلے میں الیکشن اسی لیے کروائے 3 مرحلوں کے اندر کہ پہلے ذرا حالات دیکھ لیں کیا رد عمل آتا ہے. دوسرے مرحلے کے اندر تھوڑا سا دیکھ کے کہ اگر نون لیگ بات مان رہی ہے یا پیپلز پارٹی بات مان رہی ہے ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا. پھر ان کے اوپر تیسرے مرحلے کے اندر استحکام پاکستان پارٹی کو بٹھانے کی کوشش کی جائے گی. لیکن آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں کیا یہ پاکستان کے قومی مفاد کے اندر ہے یا کسی شخص کے ذاتی مفاد کے اندر ہے؟ ان تمام تر حالات پر مل بیٹھ کر غور کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت ایک ایسے وقت میں کہ جب پاکستان کی جو 7 اکائیاں ہیں ان میں جہاں پر آپ نے جو روایتی سیاسی مافیا ہے ان کو حکومتیں دی رکھی ہیں اور مسلسل اس حوالے سے اس قسم کی خبریں سامنے آ رہی ہیں, جس قسم کی خبریں پہلے 8 فروری 2024 کے الیکشن کے حوالے سے سامنے آئیں. میں یہ کچھ ویڈیوز آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کچھ ویڈیوز میں آپ کو دکھاتا ہوں جو کہ یہ واضح کر رہی ہیں کہ ہو کیا رہا تھا آزاد کشمیر کے اندر بیسیکلی جب کل سارا دن جو ہے وہ پرسوں جب وہاں پر پولنگ ہوئی اور اس کے بعد پھر جب اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ وہاں سے جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہوئیں کہ وہاں پر تو جناب دھاندلی کی جا رہی ہے. اور دھاندلی کی جو کچھ ویڈیوز ہیں وہ جناب اگر آپ کے سامنے رکھی جائیں تو وہ بڑے واضح طور پر اس طرف جو ہے وہ چیزوں کو لے جا سکتی ہیں کہ جناب ان تمام تر معاملات کے اوپر جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا کہ ایک جناب ٹروتھ اینڈ وہ جس کہتے ہیں نا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ایک بننا چاہیے, جو کہ کمیشن اس حوالے سے تمام تر چیزوں کا جو ہے وہ فیصلہ کرے کہ بیسیکلی وہاں ہو کیا رہا تھا. جیسے یہ ویڈیو میں آپ کو دکھا دوں, یہ بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے. یہ دیکھیے دوبارہ, یہ دیکھیے اس میں کہا جا رہا ہے کہ یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کسی ادارے کے پرنسپل ہیں, یہ بیٹھ کر یہاں ٹھپے پہ ٹھپے لگائے جا رہے ہیں. اس قسم کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں. اچھا, اس کے بعد پھر ایک ویڈیو جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی شیئر کی جا رہی ہے وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, جس میں ایک صاحب جو ہیں وہ جناب بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ بیلٹ پیپرز کو چھت پہ, پولنگ اسٹیشن کے چھت پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور جناب وہ بیلٹ پیپرز کو جلا رہے ہیں. جی ہاں, میں یہ آپ کو دکھاتا ہوں. یہ بھی ایک ویڈیو جو ہے یہ بلکہ یہ جو 2 ویڈیوز ہیں یہ بھی اس وقت جو ہیں وہ وائرل ہو رہی ہیں, جس میں جو ہیں وہ ایک صاحب بیٹھے ہوئے ہیں چھت کے اوپر. یہ دیکھیے, یہ چھت کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ بیلٹ پیپرز کو یہاں پر وہ آگ لگا رہے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر وہ آگ لگا رہے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ نیچے شور کر رہے ہیں کہ بیلٹ پیپر کو آگ لگائے جا رہے ہیں. یعنی اس قسم کی ویڈیوز آنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور لوگ اعتراض کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں کہ جناب وہ تمام تر چیزیں جو اس سے پہلے مقبوضہ کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے بات کی جاتی تھی وہ سب کچھ آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر ہمیں نظر آیا. اور اس پر جو پاکستان کے فیصلہ ساز ہیں انہیں سوچنے سمجھنے بیٹھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کو خدا نخواستہ وہ کس طرف لے کر جا رہے ہیں, آزاد کشمیر کو خدا نخواستہ کس طرف لے کر جا رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.